शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। MNA असलम खान साहब, MPA इमरान अली शाह साहब, इमरान काजमी साहब, अदनान इस्माइल साहब, PTI वर्कर्स, लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है, हमारी हद्दुल इम्कान कोशिश ये रही है कि जो एक आम आदमी की ज़िंदगी पर असर करने वाली चीज़ें हैं उन्हें पहले एड्रेस कर लिया जाए। कचरा कुंडी को पार्क में तब्दील किया जाए, नाजायज़ शादी हॉलों को तोड़ के वापस पार्क में तब्दील किया जाए, सड़कें बनाई जाएं, गटर लाइन्स डाली जाएं, पानी की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। बातें बड़ी बड़ी करने को तो सब करते हैं, लेकिन जब भी इस तरह के कामों का बीड़ा उठाया जाता है तो रोड़े अटकाए जाते हैं और दूसरी तरफ से और कहा जाता है कि ये वफाक के करने के काम नहीं है। वफाक को चाहिए कि बड़े बड़े प्रोजेक्ट यहाँ पर। तो मैं यहाँ बावर कराना चाहता हूँ कि सिंध का सबसे बड़ा ट्रांसपोर्ट का मंसूबा भी वफाक ने दिया है। ग्रीन लाइन आप लोगों की सहूलत के लिए दुनिया के इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के ऊपर तैयार की गई है। जो स्टैंडर्ड्स यूरोप अमेरिका में किसी ट्रांसपोर्ट के होते हैं, मास ट्रांजिट सिस्टम के, वो यहाँ पर मौजूद हैं। ये एयर कंडीशन बसें होंगी, इसके अंदर इजी एक्सेस होगी, आपके पास मंथली कार्ड्स होंगे और जो किराया आप चिंची को देते हैं उसी तकरीबन किराए के अंदर आप इन बसों में सफ़र कर सकेंगे। इंशाल्लाह जब आप खुद उसके अंदर बैठेंगे तो आपको पता लगेगा कि क्या बात की गई थी और क्या चीज़ आपके हवाले की गई है। मेरा सिर्फ आपसे कहने का मकसद ये है कि बहुत सारी बातें दिन रात होती हैं, पेट्रोल के प्राइसेस से लेके आटे की कीमत। प्राइस हाइक है पाकिस्तान में, लेकिन इसका ख्याल रखें कि ये सारी दुनिया में जो इस वक्त कीमतें बढ़ी हैं उसके मुकाबले में पाकिस्तान में फिर भी कम कंट्रोल किया गया और कम कीमतें हैं। किसी भी चीज़ की आप अजनास की कीमतें उठा लें, आप ऑयल की कीमत उठा लें, आप पेट्रोल की कीमत उठा लें, अपने पड़ोसी ममालिक की उनसे आप कंपेयर कर लें, इंडिया से, बांग्लादेश से, श्रीलंका से, ईरान से, आपको पता लगेगा कि ये बहुत बेहतर प्राइसेस पाकिस्तान में हैं। कोविड की वजह से सारी दुनिया में प्रॉब्लम आई है और सारी दुनिया में प्राइस हाइक हुई है। कहीं कहीं तो 300% कीमतें ऊपर गई हैं। वज़ीर आज़म की हत्तुल इम्कान कोशिश है कि इन कीमतों को वापस नीचे लाया जाए, और जब तक ये काम नहीं मुमकिन हो पाता तो उसके लिए उन्होंने एक सहूलत पैकेज दिया है जो एक आम आदमी को मिलेगा और वो सस्ते दामों पे सब्सिडाइज रेट के ऊपर अपने आटा की दाल चावल ले सकेगा। मैं असलम आपका बहुत मशहूर हूँ कि आपने अपने इलाके को बड़ा साफ़ सुथरा किया और आज इलाके के मकीनों की मौजूदगी जो है वो इस मोहब्बत का सबूत दे रही है कि आपने इस इलाके के लोगों के साथ मिलकर ये काम किया। ये पार्क्स आपकी मदद के बगैर ना बन सकते हैं, ना ये पार्क्स आपकी मदद के बगैर सस्टेन कर सकते हैं। तो इनकी मेंटेनेंस के अंदर भी आपकी जो अलम कमेटी है, मैं चाहता हूँ कि आप लोग इसका बेड़ा उठाएं, क्योंकि आपका इलाका है, आपका हल्का है, आपके घर हैं, आपके मकीन हैं यहाँ के। आपसे बेहतर और आपसे ज़्यादा दर्द रखने वाला कोई नहीं होगा इसके अंदर। तो इंशाल्लाह हमारी पूरी तरह, लेकिन आपके साथ के बगैर ये मुमकिन नहीं होगा। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। जो उन्होंने कचरा बंदी हमारे ब्लॉक में इसकी मदद कराई और ईदगाह की नमाज, ईदगाह मंसूरा को बहाल किया और ईदगाह की नमाज वहाँ हो रही है। हमें 5 की नमाज हो गई है माशाल्लाह, बहुत बड़ा काम किया उन्होंने। माशाल्लाह। मैं दोबारा जी जी। जो इस वक्त मसाइल हैं उनके ऊपर तवज्जो दी जाएगी। खसूसन जो इस वक्त बहरान सबसे बड़ा आटा और चीनी का बहरान है, सिंध गवर्नमेंट ने भी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन्होंने सारी जिम्मेदारी जो है वो वफाक के ऊपर डाली है, वफाक सिंध पे डाल रहा है। तो इन दोनों के चक्कर में आवाम पिस रही है, असल जिम्मेदार है कौन, वो बताएंगे। लेकिन तलत आपको ये बात अच्छी तरह मालूम है, मैं फिर दोहरा देता हूँ कि अजनास की कीमतों का तयन जो है वो हमारी सूबाई हुकूमतें करती हैं, चाहे वो पंजाब हो, चाहे वो KPK हो, बलूचिस्तान हो, सिंध हो, या वो गिलगित बल्तिस्तान हो, जो भी हो, वो अपनी अजनास की कीमतों का तयन करती हैं। आटे का स्टॉक उनके पास होता है, रिलीज़ करना उनका काम होता है। 12 लाख टन गंदम सिंध के गोदामों में पड़ी है और उसे रिलीज़ नहीं कर रहे। रिलीज़ करेंगे तो आटे की कीमत कम हो जाएगी। इसमें कौन सी रॉकेट साइंस है? जो मर्जी कहते रहे वफाकी हुकूमत को, लेकिन वफाकी हुकूमत के पास जहाँ पे उनकी सूबाई हुकूमतें हैं वहाँ पर आटा सस्ता है। 20 किलो का थैला लाहौर में 1100 रुपये का है, वही 20 किलो का थैला कराची में तकरीबन 1500 रुपये का है। अगर एग्जैक्ट बताऊँ तो 1485 रुपये का 20 किलो का थैला है।
تو یہ اتنا فرق جو آ رہا ہے یہ کس لیے آ رہا ہے؟ اور پھر جا کے احتجاج بھی خود ہی روڈ پہ بیٹھ کے کرتے ہیں کہ یہ آٹا مہنگا ہو گیا. یہ تو عجیب ایک تماشا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ختم ہونا چاہیے. صوبائی حکومت کو بھی آٹے کی قیمت میں کمی کے لیے بھرپور کوشش کرنی چاہیے. اچھا یہ بتائیں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں جو اضافہ حالیہ کیا گیا ہے اور ہمارے جو وفاقی وزراء ہیں وہ یہ تعویل پیش کرتے ہیں, کبھی بنگلہ دیش کی مثال دیتے ہیں تو کبھی جو ہے وہ بھارت کی مثال دیتے ہیں. ان دونوں ممالک کے اندر جو پیٹرول کی قیمتوں میں رد و بدل ہوتا ہے وہاں کی کرنسی کی ویلیو اور ان کی قومی آمدنی کو دیکھتے ہوئے ہوتا ہے, جبکہ ہمارے ملک کے اندر کیونکہ آپ کے ہی دور حکومت کے اندر پاکستان کی جو روپے کی قدر ہے وہ اتنی گر چکی ہے کہ اس وقت ڈالر جو ہے وہ 170 روپے کا ہو چکا ہے, جبکہ بنگلہ دیش کے اندر 84 روپے کا ہے اور بھارت کے اندر 74 روپے کا ہے. تو اتنی بڑی فرق جو ہے وہ آپ کے دور حکومت کے اندر آیا, تو روپے کی قدر بھی تو آپ کے دور حکومت میں گری ہے. دیکھیے پھر وہی بات ہو جاتی ہے کہ آپ لوگ کہتے ہیں جی آپ پچھلی حکومتوں میں ڈالتے ہیں. پرابلم ہی یہی ہے کہ جب خزانہ آپ کا خالی ہوگا, قرضہ آپ نے ادا کرنا ہوگا, IMF کی قسطیں آپ نے دینی ہوں گی, مزید آپ کو لون لینا ہوگا, تو آپ کو ان شرائط پہ جو سخت شرائط ہیں ان پہ عمل بھی کرنا ہوتا ہے. ہم نے بھرپور کوشش کی کہ ہم سہارا دیں ہمارے روپے کو, لیکن بات یہ ہے کہ اگر آرٹیفیشلی سہارا دینے جاتے ہیں تو آپ تو اس کے اندر پیسہ گنواتے ہیں. آپ ڈالر خرچ کرتے چلے جاتے ہیں کہ وہ ڈالر مہنگا نہ ہو, جیسے آرٹیفیشلی آپ نے نواز شریف کے دور میں دیکھا کہ وہ ہولڈ کیے بیٹھے ہوئے تھے اس کو. آخر کسی نے تو اس کی قیمت ادا کرنی ہے, کوئی تو جا کے, اگر آپ نہیں کریں گے تو آپ کی آنے والی نسلیں کریں گی, وہ نہیں کریں گی تو اس کے آنے والی نسلیں کریں گی. بات ہے پاکستان کی بقا کی. ہم نے کچھ قربانی دی ہے, اپنے ملک کے اخراجات کم کیے ہیں, قرضے کم کرنے کی کوشش کی ہے. ہماری کوشش ہے اور انشاءاللہ اللہ اس میں کامیابی دے گا کہ پہلے ہم اس کے اوپر قابو پا لیں, انفلیشن کے اوپر. اور جو سہولیات جن کا ذکر آپ کر رہے ہیں, تذکرہ کر رہے ہیں ڈالر کا اور آئل کا, آئل کی تو قیمت انٹرنیشنل مارکیٹ مانیٹر کرتی ہے. ہم نے تو آئل کے اوپر سے جو ٹیکسز تھے وہ کم کیے ہیں. تو ہمیں کوئی خوشی نہیں ہوتی پیٹرول کے پرائس بڑھا کے یا ڈالر کی قیمت بڑھا کے. ہمیں بھی اتنا ہی دکھ اور درد ہوتا ہے جتنا آپ کو ہے, لیکن مجبوری کہیں آتی ہے تو اس کے اوپر کرنا پڑتا ہے, کیونکہ ہم سسٹین نہیں کر پائیں گے اس کے علاوہ. گورنر صاحب یہ بتا دیجیے گا کہ کل آپ کے ایڈمنسٹریٹر کراچی سے ملاقات ہوئی ہے, ایک زمانے میں آپ انہیں پہ تنقید کیا کرتے تھے, کیا وفاق اور صوبے کے درمیان تعلقات بہتر ہو گئے ہیں؟ کیا آپ مل کر کام کرنے پہ آپ کو مل کے کام کیا جائے گا یا پھر ایک دفعہ ایک دوسرے پہ تنقید ہی چلتی رہے گی؟ دیکھیے میرے پاس مرتضی وہاب کل آئے تھے اور انہوں نے مجھ سے مدد مانگی ہے کراچی کے کچھ منصوبوں کے اوپر. میں پہلے دن سے اس چیز کا حامی ہوں کہ سیاسی مخالفت اپنی جگہ, لیکن ہمارے شہر کے, ہمارے صوبے کے منصوبے چلتے رہنے چاہیے. خدا کا شکر ہے کہ یہ بات انہیں سمجھ آئی, دیر سے آئی لیکن سمجھ آئی. تو جہاں جہاں منصوبوں میں ہماری مدد کی ضرورت ہوگی انشاءاللہ سیاسی مخالفت کے باوجود ان منصوبوں میں بھرپور مدد کریں گے. کراچی کا, حیدرآباد کا, سکھر کا, لاڑکانہ کا کوئی بھی منصوبہ ایسا ہو جس سے عوام کو سہولت ہو, اس کے لیے ہم ساتھ کھڑے ہوں گے. لیکن جو بات آپ نے کی کہ جی وہ سیاسی مخالفت ان کی چلتی تھی, وہ چلتی ہے, چلتی رہے گی, کیونکہ جو اپوائنٹمنٹ ہے ایڈمنسٹریٹر کا وہ غلط طریقے سے ہوا ہے. اس کو ہم نہیں مانتے, بٹ جب تک مرتضی وہاب ایڈمنسٹریٹر ہیں, اگر کراچی کے منصوبے ان کے پاس ہیں جس میں ان کو وفاق سے مدد کی ضرورت ہے, مثال کے طور پہ انہوں نے مجھ سے مدد مانگی لیاری بائی پاس کے لیے, کہ لیاری بائی پاس کے لیے ہیوی ٹریفک کو کھولنا چاہیے. میں خود اس کے لیے بڑی کوشش کر چکا ہوں. تو اب اگر صوبائی حکومت بھی اس میں ساتھ دے گی وفاق کا, تو انشاءاللہ اس کو کھول دیں گے اور لوگوں کی سہولت ہوگی. تو اس میں کوئی ایسی مخالفت نہیں ہوگی کہ جس سے عوام کو سیاسی مخالفت کی وجہ سے. بہت شکریہ. بس خیریت آپ سنا. ماشاء اللہ.